अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरसलान राजपूत। जनूबी अमेरिका के समंदर पर अचानक हलचल मच गई। एक तरफ अमेरिका का सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर और दूसरी जानिब वेनेजुएला के 2 लाख फौजी सरहदों पर तैनात। सवाल यह है कि आखिर क्या होने जा रहा है? क्या खित्ता किसी नई फौजी कशीदगी के दहाने पर खड़ा है? अगर आप जानना चाहते हैं कि यह सब कुछ क्यों हो रहा है और इसके खित्ते के अमन पर क्या असरात पड़ सकते हैं, तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल लाजमी ऑन करें ताकि आलमी सियासत के ऐसे बड़े वाकयात की असल हकीकत आप तक सबसे पहले पहुंच सके। हालिया दिनों में जनूबी अमेरिका एक नई जुग्राफाई कशीदगी का मरकज बन गया। वेनेजुएला ने बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान किया कि उसने 2 लाख फौजियों को मुल्क भर में तैनात कर दिया। यह एक गैर मामूली अस्करी इकदाम है जो ऐसे वक्त में सामने आया जब अमेरिका का सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर यूएसएस जेराल्ड कैरिबियन के पानियों में दाखिल हो चुका है। दोनों फरीक बज़ाहिर अपनी अपनी सरजमीन और मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की बात कर रहे हैं, मगर तज्ज़ियाकार इसे खित्ते में बढ़ती हुई फौजी सरगर्मियों का एक खतरनाक इशारा करार दे रहे हैं। नाजरीन, वेनेजुएला की वज़ारत दिफा के मुताबिक फौजी दस्तों की यह नकलो हरकत एक कौमी दिफाई मशक का हिस्सा है। हुकाम का कहना है कि इन मशकों का मकसद किसी मुमकिना बैरूनी खतरे या दरअंदाजी की सूरत में मुल्क की दिफाई तैयारियों को जांचना है। ताहम कई मगरबी मुबसरीन का ख्याल है कि यह इकदाम दरअसल अमेरिका की मौजूदगी के खिलाफ एक अलामती ताकत का मुजाहरा है। अमेरिकी बहरिया ने तस्दीक की है कि उनका एयरक्राफ्ट कैरियर मामूल के मिशन पर है और इसका मकसद खित्ते में आज़ादी, नेविगेशन और बैन-अल-अक़वामी अमन को बरकरार रखना है। मगर वेनेजुएला के सदर निकोलस मादुरो ने अपने एक हालिया खिताब में कहा कि किसी भी गैर मुल्की ताकत को मुल्क की खुद मुख्तारी के करीब आने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। यह सूरत हाल उस वक्त और नाजुक होगी जब वेनेजुएला के वज़ीर दिफा ने अपने बयान में कहा, अगर किसी मुल्क ने उनके समुद्री या फिजाई हदूद में दखल अंदाजी की कोशिश की तो वेनेजुएला भरपूर जवाब देगा। दूसरी जानिब अमेरिका ने वेनेजुएला के इल्जामात को मुस्तरद करते हुए कहा, उनकी फौजी मौजूदगी सिर्फ इलाकाई इस्तेकाम के लिए है। वाशिंगटन की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि हम किसी मुल्क के खिलाफ नहीं बल्कि अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर कानून की बालादस्ती को यकीनी बना रहे हैं। मगर इस बयानिया को इतना सादा नहीं मानते। जनूबी अमेरिका के माहिर तज्ज़ियाकारों के मुताबिक अमेरिका और वेनेजुएला के ताल्लुकात पहले ही कई बरसों से कशीदा हैं। खास तौर पर 2019 में, उस वक्त जब वाशिंगटन ने वेनेजुएला की हुकूमत को गैर जमहूरी करार देते हुए कई मुआशी पाबंदियां आयद की। तब से लेकर अब तक वेनेजुएला ने रूस और चीन के साथ अपने ताल्लुकात को मजबूत किया। रूसी दिफाई कंपनियां वेनेजुएला को जदीद हथियार फराम कर रही हैं, जबकि चीनी कंपनियों ने इसके तेल के शोबे में अरबों डॉलर की सरमायाकारी की है। ऐसे में अमेरिका का एयरक्राफ्ट कैरियर खित्ते में आना वेनेजुएला के लिए महज एक फौजी खतरा नहीं बल्कि एक सियासी पैगाम समझा जा रहा है। इस तैनाती के फौरन बाद वेनेजुएला ने अपनी सरहदी रियासतों में फिजाई दिफाई निज़ाम फ़ाल कर दिए। मुकामी मीडिया के मुताबिक फौजी कमांडरों को हिदायत दी गई है कि वो अलर्ट रहें और हर मुमकिन खतरे की निगरानी करें। नाजरीन, ये तमाम इकदाम दरअसल ताकत के तवाज़न का मुजाहरा है। अमेरिकी खित्ते में अपनी बहरी कुव्वत दिखा रहा है, जबकि वेनेजुएला अपनी ज़मीनी और फिजाई दिफाई की ताकत पेश कर रहा है। ताहम दोनों जानिब से बराह रास्त तसादम के इम्कानात को कम समझा जा रहा है, क्योंकि किसी भी फौजी टकराव के नतीजे में पूरे लातीनी अमेरिका में अदम इस्तेकाम फैल सकता है। इक्तिसादी माहिरीन का कहना है कि अगर कशीदगी मजीद बढ़ी तो इसके असरात आलमी मार्केट पर भी पड़ सकते हैं। वेनेजुएला एक बड़ा तेल पैदा करने वाला मुल्क है और किसी भी फौजी तनाज़े की सूरत में तेल की कीमतों में इजाफा यकीनी है। अक़वाम मुत्तहिदा और कई यूरोपीय ममालिक ने दोनों अफ्रीकैन से तहम्मुल और सफारती राब्ते बरकरार रखने की अपील की। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने अपने बयान में कहा कि जनूबी अमेरिका को किसी नई सर जंग की जरूरत नहीं। यह पहला मौका नहीं जब अमेरिका ने इस खित्ते में फौजी ताकत का मुजाहरा किया हो। माजी में भी कई मरतबा अमेरिकी बहरिया ने वेनेजुएला के करीब समुद्री गश्त किया, खास तौर पर उस वक्त जब वेनेजुएला ने कोलंबिया के साथ सरहदी तनाज़े में सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया था। तो नाजरीन, इस बार फ़र्क यह है कि हालात ज़्यादा हसास हैं। आलमी सतह पर रूस यूक्रेन जंग और मशरक़ वस्ता में बढ़ते तनाव ने पहले ही आलमी ताकतों को मसरूफ कर रखा है। ऐसे में जनूबी अमेरिका में किसी नई कशीदगी का पैदा होना
ایک اضافی دباؤ بن سکتا ہے۔ اب وینزویلا اپنے داخلی مشکلات کے باعث بھی سخت موقف اختیار کر رہا ہے۔ ملک کی معیشت کئی سالوں سے بحران کا شکار ہے، افراط زر اور بے روزگاری بلند ترین سطح پر ہے اور عوامی عدم اطمینان بڑھ رہا ہے۔ اس پس منظر میں حکومت ممکنہ طور پر بیرونی خطرات کو نمایاں کر کے داخلی اتحاد پیدا کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ واشنگٹن میں بعض پالیسی سازوں کا خیال ہے کہ یہ فوجی مشقیں دراصل روس کے ساتھ وینزویلا کے تعاون کا حصہ ہیں۔ ان کے مطابق روس یوکرین میں مغربی دباؤ کا جواب دینے کے لیے امریکہ کے قریب خطوں میں اپنے اتحادیوں کے ذریعے اسٹریٹجک پریشر بڑھا رہا ہے۔ تاہم روس نے ان الزامات کو رد کرتے ہوئے کہا کہ وہ وینزویلا کی خود مختاری کا احترام کرتا ہے اور کسی فوجی کارروائی میں شریک نہیں۔ روسی وزارت خارجہ نے ایک مختصر بیان میں کہا کہ ہم خطے میں امن اور استحکام کے حامی ہیں اور تمام ممالک کو مکالمے کے ذریعے اختلافات حل کرنے کی ترغیب دیتے ہیں۔ اسی دوران کولمبیا اور برازیل جیسے پڑوسی ممالک نے اپنی سرحدوں پر حفاظتی اقدامات میں اضافہ کیا۔ ان ممالک نے اعلان کیا کہ وہ اس بحران کا حصہ نہیں بننا چاہتے، لیکن اپنے قومی مفادات کا دفاع کریں گے۔ بین الاقوامی میڈیا میں اب یہ سوال گردش کر رہا ہے کہ آیا امریکہ اور وینزویلا کے درمیان یہ کشیدگی محض ایک علامتی طاقت کی جنگ ہے یا واقع ہی کوئی نیا فوجی بحران جنم لے رہا ہے؟ امریکی عسکری ذرائع کے مطابق ایئر کرافٹ کیریئر کی تعیناتی صرف چند ہفتوں کے لیے ہے، مگر خطے میں موجودگی سے امریکہ کو حالات کی براہ راست نگرانی میں آسانی ہوگی۔ وینزویلا کے حکام اس بات سے مطمئن نہیں۔ ان کے مطابق یہ تعیناتی کسی بھی وقت ایک اٹیک میں تبدیل ہو سکتی ہے، کیونکہ خطے میں معمولی غلط فہمی بھی بڑے بحران کو جنم دے سکتی ہے۔ ناظرین، فی الحال دونوں فریق سفارتی بیانات اور فوجی مظاہروں تک محدود ہیں، تاہم اس صورتحال نے خطے میں ایک نیا عدم اعتماد پیدا کر دیا۔ جنوبی امریکہ کے کئی ممالک خصوصاً پیرو اور بولیویا اس صورتحال پر تشویش کا اظہار کر رہے ہیں، کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ اگر بڑے ممالک اپنی طاقت کا مظاہرہ اسی طرح جاری رکھتے ہیں تو پورا خطہ ایک نئی عسکری دوڑ میں داخل ہو سکتا ہے۔ فی الحال سب کی نظریں امریکہ کے اگلے اقدام پر ہیں۔ اگر واشنگٹن ایئر کرافٹ کیریئر کو مزید دیر تک خطے میں رکھتا ہے تو وینزویلا کی فوجی سرگرمیاں بھی مزید تیز ہونے کا امکان ہے۔ تاہم ایک بڑی حقیقت یہ ہے کہ دونوں ممالک براہ راست جنگ کے محتمل نہیں ہو سکتے۔ وینزویلا کو معاشی طور پر نقصان ہو سکتا ہے، جبکہ امریکہ کے لیے ایک نیا فوجی محاذ عالمی سطح پر اس کی پالیسیوں پر تنقید بڑھا سکتا ہے۔ اس وقت جو بات سب سے زیادہ اہم ہے وہ ہے سفارتی رابطہ۔ اگر دونوں فریق مذاکرات کی راہ اپناتے ہیں تو شاید کشیدگی کم ہو سکے، لیکن اگر بیانات اور تعیناتیاں جاری رہیں تو ایک معمولی واقعہ بھی بڑی تباہی کا باعث بن سکتا ہے۔ جنوبی امریکہ کو ایک ایسے خطے کے طور پر دیکھا جا رہا ہے جہاں عالمی طاقتوں کا اثر و رسوخ دوبارہ متعین ہو رہا ہے۔ چین، روس اور امریکہ تینوں مختلف انداز میں اپنی موجودگی بڑھا رہے ہیں۔ وینزویلا اور امریکہ کے درمیان موجودگی کشیدگی اسی بڑی جغرافیائی تبدیلی کا حصہ ہے۔ آخر میں یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ یہ معاملہ جنگ کی طرف جائے گا یا سفارتکاری کی طرف، لیکن ایک بات یقینی ہے کہ وینزویلا کے 2 لاکھ فوجیوں اور امریکہ کے بڑے ایئر کرافٹ کیریئر کی موجودگی نے پورے جنوبی امریکہ کو ایک غیر یقینی ماحول میں مبتلا کر دیا ہے۔ ناظرین، یہ صورتحال نہ صرف جنوبی امریکہ بلکہ پوری دنیا کے لیے اہم ہے۔ آپ کے خیال میں کیا یہ کشیدگی جلد ختم ہو جائے گی یا کسی بڑے تصادم میں بدل سکتی ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور دیں، ویڈیو کو لائک کریں اور مزید غیر جانبدار عالمی تجزیوں کے لیے چینل ارسلان راجپوت کو سبسکرائب کریں تاکہ اگلی بڑی خبر آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔